बिजली महंगी, पेट्रोल महंगा, अब गंदुम भी मैसर नहीं। झंग की गला मंडी में फीमन गंदुम 2,900 रुपए से तजावुज कर गई। 6 रोज के दौरान 200 रुपए फी मन का इजाफा। हुकाम कीमतें कंट्रोल करने में नाकाम। दरामद के बावजूद गंदुम बहरान पर काबू ना पाया जा सका। आढ़तियों ने हाथ खड़े कर दिए। गंदुम की बेहतर पैदावार हासिल करने के लिए अहम फैसले। खाद और सर्टिफाइड बीज के लिए सब्सिडी दी जाएगी। ज्यादा किसानों को मुतहर्रिक किया जाएगा। महकमा ज़राअत तौसी किरदार अदा करेगा। अयूब रिसर्च ट्रेनिंग में अहम जिम्मेदारियां तफवीज कर दी गई। कपास की बेहतर फसल की उम्मीदें भी सैलाब के साथ डूब गईं। टेक्सटाइल एक्सपोर्टर्स के तहफ़्फ़ुज़ात पर वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना ने हमसाया मुल्क से कपास दरामद करने की इजाज़त दे दी। एक्सपोर्टर्स ने इक़दाम सराहा, जल्द अमल दरामद का मुतालबा किया। बिजली महंगी से महंगी, पावरलूम मालिकान ने 12 सितंबर से एहतजाज की कॉल दे दी। हंगामी इजलास में शहर के तमाम सेक्टर से पावरलूम मालिकान ने शिरकत की। चेयरमैन काउंसिल ऑफ लूम ऑनर्स वहीद खालिक ने मुतालबात पूरे होने तक एहतजाज जारी रखने का इंदिया दे दिया। उधर रेपरेटर ट्रिब्यूनल से एफपीआर का बिजली के यूनिट्स पर सेल्स टैक्स का लदम करार। वफाकी हुकूमत ने भी जुलाई के बिल रायती तारीफ के साथ वसूल करने की हिदायत कर दी। तामीराती शोबे के लिए बुरी खबर, अगस्त में सीमेंट की खपत 24% कर दी गई। रिकॉर्ड के मुताबिक सीमेंट की खपत 32,96,000 टन रही। ईंधन की लागत और रुपए की गिरावट सीमेंट इंडस्ट्री को ले डूबी। डीलर्स की दोस्ताना पॉलिसियां बनाने की अपील। महंगाई के बायस ऑटो स्पेयर पार्ट्स की मंदी में, ताजिर कारोबार सूरत हाल से परेशान हो गए। चनियोट में बिलों की अदम अदायगी या डिस्पोजल कनेक्शन मुनक़ता। वासा डिस्पोजल की बिजली दूसरे रोज भी बंद। फैसलाबाद को पानी की सप्लाई बड़ा मसला बन गया। फेस्को चनियोट में 15 में से 10 ट्यूबवेल्स का बिजली कनेक्शन मुनक़ता किया गया। डेंगू का डंग तेज, फैसलाबाद में मजीद 2 शिकार कर लिए। एलाइट अस्पताल में ज़ेरे इलाज 2 मरीजों में वायरस की तस्दीक हो गई। आइसोलेशन वार्ड मुंतकिल कर दिया गया। 40 साल कोकब समंदरी, 16 साल खालिद पेशावर का रिहायशी है। जिला फैसलाबाद के 166 बुनियादी मराकज़ से स्कूल न्यूट्रिशन सुपरवाइजर से महरूम निकले। माँ बच्चा सेहत प्रोग्राम में कमजोर माएँ और ग़ज़ाई कमी का शिकार बच्चे नजरअंदाज होने लगे। 1034 एम्बुलेंसेज सर्विस समेत दीगर अमूर भी मुतासर। बारिश के बाद टोबा की मेन सड़क के किनारे गहरे गड्ढे पड़ गए। अहले इलाका के मुताबिक रात के औकात हादसात ज्यादा होते हैं। मोटरसाइकिल और कार सवारों को दुश्वारी का सामना है। जगह जगह कचरे के अंबार लग गए। खसारे में डूबा रेलवे सैलाब से मजीद खसारे में चला गया। 12 रोज से 6 ट्रेनें स्टेशन में बंद। फैसलाबाद स्टेशन को 3 करोड़ का नुकसान। रेलवे इंतजामिया ने हेडक्वार्टर्स को खसारे से आगाह कर दिया। डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन अथॉरिटी फैसलाबाद माली लिहाज से दिवालिया हो गई। अकाउंट 5 में बैलेंस 0, तनख्वाहों की अदायगी खतरे में पड़ गई। हुकाम से मजीद फंड मांग लिए गए। महकमा तालीम के डीडीओज को मुख्तलिफ डिमांड से रोक दिया गया। फैसलाबाद के एलाइट अस्पताल में गुर्दे के मरीजों डायलिसिस यूनिट का इफ्तिताह कर दिया गया। वाइस चांसलर मेडिकल यूनिवर्सिटी प्रोफेसर जफर अली चौधरी ने इफ्तिताह किया। मुखय्यर हजरात के ताउन से इमारत तामीर कराई गई। 4 करोड़ रुपए लागत आए। 20 डायलिसिस यूनिट, 50 डायलिसिस मशीनें लगाई जाएंगी। सूबा भर की 12 जेलों में एयर कूलिंग चिलर्स की तनसीब का फैसला। फैसलाबाद की सेंट्रल जेल और डिस्ट्रिक्ट जेल में चिलर की तनसीब पर 5-5 करोड़ से ज्यादा लागत आएगी। डिस्ट्रिक्ट जेल झंग में चिलर की तनसीब पर 9 करोड़ 14 लाख लागत आएगी। इसी तरह टोबा डिस्ट्रिक्ट जेल में एयर कूलिंग चिलर की तनसीब पर 5 करोड़ 65 लाख लागत आएगी। फैसलाबाद पुलिस का राइडिंग स्कूल तीसरी बार नजरअंदाज। 6 साल कबल सीपीओ सुहेल हबीब ने स्कूल कायम किया। तबादले के बाद लावारिस छोड़ दिया गया।
سابق CPO غلام مبشر مہکن نے اسکول بحال کیا، ایک مرتبہ پھر گندگی میں گر گیا۔ جنگ میں ووٹرز کی تصدیق کا عمل شروع، چھان بین کی ذمہ داری اساتذہ کو سونپ دی گئی۔ 4 روزہ مہم میں اساتذہ کی اضافی ڈیوٹیاں، 7 ماہ میں بھی اساتذہ کو تدریس کے لیے پورا موقع فراہم نہ کیا جا سکا۔ پنجاب بورڈز کمیٹی آف چیئرمین کا اہم قدم، اب کوئی بھی بچہ مکمل فیل نہیں ہوگا، جو طالب علم جتنے مضامین میں فیل ہوگا اتنے ہی مضامین کا پیپر دے سکے گا۔ طلباء کے فیل ہونے پر تعلیم چھوڑنے کے پیش نظر فیصلہ کیا گیا۔ فیصل آباد ایوان صنعت و تجارت میں فرنیچر ایسوسی ایشن کا اجلاس، ڈالر کی بڑھتی قیمت اور کمر توڑ مہنگائی کے باعث کاروبار میں غیر یقینی گفتگو، چیئرمین سعید اقبال نے حکومت سے اضافی ٹیکسز کے خاتمے کا مطالبہ کر دیا۔ جنگ میں سیلاب اور بارشوں کے بعد ڈینگی وائرس پھیلنے کا خطرہ، وزارت تعلیم نے ڈینگی وائرس کے حوالے سے الرٹ جاری کر دیا۔ گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول جھنگ صدر میں اسکول سربراہان کو متحرک کرنے کے لیے اہم سیمینار، CEO ایجوکیشن محمد نواز سمیت محکمہ تعلیم سے افسران کی شرکت۔ چنیوٹ میں عالمی یوم خواندگی کے سلسلے میں آگاہی واک کا انعقاد کیا گیا، ڈپٹی کمشنر محمد فاروق رشید نے قیادت کی۔ واک قائد اعظم اکیڈمی پر اختتام پذیر ہوئی، ضلع کونسٹوبہ میں سیمینار، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل وقار حسین نے خطاب کیا۔ چناب کالج شورکوٹ کے زیر اہتمام انٹر میں نمایاں پوزیشن حاصل کرنے والے طلباء کے لیے تقریب کا انعقاد کیا گیا، ڈپٹی کمشنر محمد ارشد بھٹی کی خصوصی شرکت، پوزیشن ہولڈرز میں سرٹیفکیٹ تقسیم کیے گئے۔ بیٹی اور نواسی کے قاتلوں کو والدین نے خدا ترسی کے لیے معاف کر دیا، فیصل آباد کی عدالت سے 7 ملزم بری، کیس ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج محمد اظفر خان کی عدالت میں زیر سماعت تھا۔ ضلع انتظامیہ ٹوبہ کی جانب سے سیلاب متاثرین کے لیے امدادی سامان بھجوانے کا سلسلہ جاری، ڈپٹی کمشنر زاہد سہیل کی نگرانی میں 27 ٹرکوں پر سامان بھجوایا گیا۔ فیس نہیں تو کیا ہوا، پڑھنے میں کسی سے کم تو نہیں، فیصل آباد کے فلاحی ادارے شعور اسکول سسٹم کے بچوں کی میٹرک میں بہترین کارکردگی، سرٹیفکیٹ سے نوازا گیا۔ یونیورسٹی آف جھنگ میں آرٹ ایگزیبیشن، وائس چانسلر ڈاکٹر نبیلہ رحمان کی خصوصی شرکت، فن مصوری کی اہمیت کو اجاگر کیا گیا، شرکاء نے طلباء کے کام کو خوب سراہا۔ چنیوٹ کی سیشن عدالت میں شجرکاری مہم کا آغاز کر دیا گیا، ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج امجد نذیر چودھری نے افتتاح کیا، ایڈیشنل سیشن جج محمد سلمان، سینئر سول ججز عبد المعین اور صدر بار اشرف گجر سمیت دیگر نے شرکت کی۔ سرمئی بادل چھانے کے بعد فیصل آباد کے متعدد علاقوں میں تیز بارش، گرمی کا زور ٹوٹ گیا، شہریوں کے مرجھائے چہرے کھل اٹھے۔ اور ٹوبہ میں کبوتر بازی کے شوقین مقابلے بین الاقوامی سطح پر لانے کے لیے میدان میں، قومی سطح پر کھیلا جائے گا، چک 295 دیوی داس پورہ میں پاکستانی چیمپئن شیخ حسین حیدر رانا شاہد پرزم۔